अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट ऑफ क्लास 7 सब्जेक्ट SST यूनिट नंबर 3 एटमॉस्फेयर में कल हमने इसके पार्ट ए के कुछ शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1, 2, 4 और 5, ठीक है, 5 क्वेश्चन में से हमने 4 शॉर्ट क्वेश्चन कर लिए। आज इसका क्वेश्चन नंबर 3 जो रह गया है उसको आज हम करेंगे। व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन द वेदर एंड क्लाइमेट, ठीक है, मौसम और आबो हवा में क्या फ़र्क है। आज पहले शॉर्ट क्वेश्चन करते हैं जी स्टूडेंट। इसका आंसर आपने यहाँ से लिखना है। वेदर, आपने वेदर और क्लाइमेट दोनों की हेडिंग देनी है। पहले आप वेदर की हेडिंग देंगे, द स्टेट ऑफ द एटमॉस्फेयर ऑफ अ पर्टिकुलर प्लेस एट एनी टाइम, ठीक है। नंबर 1 है वेदर, हम कहते हैं कि एक हालत, एटमॉस्फेयर यानी कुरे हवाई की हालत को जो कि किसी ख़ास जगह और किसी भी टाइम वो हो सकता है। उस नंबर 2 है इंक्लूडिंग फैक्टर, उसमें कुछ अनासर या कंडीशन, कुछ कैफियत शामिल हैं जैसे कि टेम्परेचर, दर्जा हरारत, प्रेसिपिटेशंस, आबी रेजिश, एयर प्रेशर, हवा का दबाव, ह्यूमिडिटी, रतूबत या नमी, एंड वाटर और पानी, ठीक है। नंबर 3 वेदर चेंज फ्रॉम डे टू डे एंड इवन आर टू आर, मौसम जो है वो तब्दील होता है दिन ब दिन भी, हत्ता के घंटे ब घंटा भी मौसम तब्दील हो सकता है। जैसे चैप्टर रीड करते हमने पढ़ा था कि बाज़ों का सुबह, दोपहर और शाम के मौसम में भी फ़र्क होता है जी। क्लाइमेट यानी आबो हवा, द एवरेज वेदर कंडीशन इन एन एरिया ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम यूजली मोर देन 30 ईयर्स, ठीक है। क्लाइमेट यानी आबो हवा मौसम की ऐसी मजमूई औसत कैफियत को कहते हैं जो कि एक लंबे अरसे के लिए होता है, हत्ता कि आमतौर पर 30 साल के एक लंबे अरसे तक की कैफियत जो होती है मौसम की वो आबो हवा कहलाती है। नंबर 2 इंक्लूडिंग परमानेंट फीचर ऑफ द टेम्परेचर, प्रेसिपिटेशन, एयर प्रेशर, ह्यूमिडिटी एंड रेनफॉल, इसके जो फीचर्स हैं या जो कंडीशन है वो परमानेंट हैं जैसे कि टेम्परेचर है, प्रेसिपिटेशन, एयर प्रेशर, हवा का दबाव, नमी और बारिश वगैरह। नंबर 3 क्लाइमेट टेक डिकेड्स, क्लाइमेट या आबोहवा लेता है डिकेड 10 साल का अरसा, एंड इवन सेंचुरीज टू चेंज, हत्ता के तब्दील होने के लिए ये सदियाँ या सालों में लेता है, ठीक है। डिकेड अशरे को कहते हैं यानी 10 साल, ये 10 साल या फिर सेंचुरियों तक ले लेता है तब्दील होने में। यानी क्लाइमेट जो है वो परमानेंट फीचर है और वेदर जो है वो टेम्परेरी फीचर है जी स्टूडेंट। पार्ट ए हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम पार्ट बी की साइड पे आते हैं। आंसर पार्ट बी है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन इन डिटेल, मंदरजे सवालात के तफसील से जवाब दे। लॉन्ग क्वेश्चन है। नंबर 1 डिस्क्राइब द बेसिक करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द लेयर्स ऑफ द एटमॉस्फेयर, कुरे हवाई की जो परत हैं, जो लेयर्स हैं, ठीक है, जो तय हैं, उनकी बुनियादी खसूसियात बयान करें। हाँ जी स्टूडेंट, सॉरी, क्वेश्चन नंबर 1 और 2 अभी नहीं करते, पहले हम क्वेश्चन नंबर 3 करते हैं। लिस्ट सम ऑफ द मेजर टू कंट्रोल ओजोन डिप्लीटेशंस, ठीक है, ओजोन की तखफीफ यानी ओजोन में जो प्रॉब्लम्स हो रही है, ठीक है, कि ओजोन की इसमें पतली होती जा रही है, ओजोन की जो तय है, आपको पता है ओजोन जो है सूरज से आने वाली मुज़र शुआओं को ज़मीन पे आने से रोकता है। तो इसमें दिन ब दिन जो हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में गर्माइश जो बढ़ रही है, ठीक है, टेम्परेचर जो ज़्यादा हो रहा है उसकी वजह से इसकी ओजोन की इसकी तय ख़राब हो रही है। इसलिए इससे पूछ रहे हैं कि उनको तय की मोटाई या तखफीफ की कमी के हवाले से हम कौन से ऐसे इक़दाम कर सकते हैं कि उसको सेट किया जा सके जो जिसमें हम ओजोन की तय की मोटाई कम हो रही है उसको बरकरार रखें इतनी मोटाई पर जी स्टूडेंट। इसका आंसर बुक पेज नंबर 23 पे मौजूद है। मेजर टू कंट्रोल डिप्लीटेशन ऑफ द ओजोन लेयर, ओजोन की तखफीफ के ओजोन के लेयर यानी की तखफीफ में मेजर के लिए, कंट्रोल के लिए इसकी कमी को हम किस तरह पूरा कर सकते हैं। इट इज़ आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सेव द ओजोन लेयर फ्राम द फर्दर डिप्लीटेशन, फॉर दिस वी शुड टेक सम प्रिवेंटिव मेजर सच एज द, अब ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम ओजोन की जो लेयर है, जो तय है, जो परत है, उसको मज़ीद फर्दर डिप्लीटेशन से बचाएं, ठीक है, यानी उसमें जो कमी हो रही है, उसकी तखफीफ हो रही है, मोटाई कम होती जा रही है, उसको हम उससे बचाएं। उसके लिए हमें कुछ ख़ास इक़दाम करने पड़ेंगे। द यूज़ ऑफ द ओजोन डिप्लीटेशन गैसेस सच एज द CFCs, मेथिली
bromide and nitrite oxide should be avoided. اوزون کی کمی میں اوزون کی تہ میں جو کمی ہو رہی ہے ٹھیک ہے، اس کی جو مین وجہ ہے وہ اس کا سبب ہے کلوروفلور کاربن ٹھیک ہے، CFC کے مرکبات ہیں، اس کو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کا استعمال کم کریں. CFC کا مرکبات کی مصنوعات میں ہم تیزی سے اضافہ کریں، ہمیں چاہیے کہ اس مصنوعات میں کمی کریں. کلائمیٹ فرینڈلی الٹرنیٹیو سچ ایز دا hydrofluorous carbons HFCs should be used instead of CFCs ٹھیک ہے، کہ ہمیں CFC کے بجائے اگر ہم HFC کے مرکبات یوز کریں جو کہ ماحول دوست ہیں ٹھیک ہے، الٹرنیٹ یعنی اس کے متبادل ہم استعمال کریں تو اس سے اس کی کمی موٹائی میں جو کمی ہو رہی ہے یہ مسئلہ کافی حد تک کم ہو سکتا ہے. Old refrigerator, air condition and other appliances using CFC must be damped properly. Refrigerators ٹھیک ہے، ایئر سول اسپرے ریفریجریٹر ایئر کنڈیشن میں کولنٹ لگا ہوتا ہے ٹھیک ہے، اور گھروں وغیرہ کی صفائی کے لیے معتمل کیمیائی مادوں پلاسٹک فارم میں CFC مرکبات استعمال کیے جاتے ہیں. تو اس لیے جن اپلائنس میں یہ CFC مرکبات استعمال ہو ان کو ہم پراپر حالت میں رکھیں ٹھیک ہے، تاکہ ان کی گیسز کے اخراج کم سے کم ہو سکیں. Authorities should conduct regular inspections of the factories to stop the use of the CFC in the manufacture of the products. Authorities جو ہوتی ہیں جن کے پاس اختیارات ان کو چاہیے کہ وہ ریگولر انسپیکشن کریں، معائنہ کریں فیکٹریز وغیرہ پہ جہاں پہ CFC کے مرکبات استعمال ہو رہے ہیں تاکہ ان کو روکا جا سکے، ان پروڈکٹس کو روکا جا سکے جن میں یہ جن چیزوں میں CFC کے مرکبات استعمال ہو رہے ہیں ان چیزوں کی مینوفیکچرنگ کو پیداوار کو روکا جا سکے. نان ٹاکسک کلیننگ پروڈکٹس شوڈ بی یوز فار ہومز اینڈ آفس ٹھیک ہے، ہمیں اس طرح کے گھروں اور آفس میں اس طرح کے نان ٹاکسک کلیننگ پروڈیوس یوز کرنے چاہیے اپنے گھروں اور دفتروں میں. جی اسٹوڈنٹ، اوزون کی کمی کے اثرات جو ہیں اس میں اس کا جو سبب ہے وہ کلوروفلور کاربنز ٹھیک ہے، CFC مرکبات کی مصنوعات میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے مارکیٹ میں، تو جس میں ایئر سول اسپرے ریفریجریٹر ایئر کنڈیشن میں کولنٹ اور گھروں وغیرہ میں جو ہم صفائی کرتے ہیں اس کے لیے جو کیمیائی مادے اور پلاسٹک فوم میں CFC مرکبات استعمال کیے جاتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ جن پروڈکٹ میں یہ مرکبات CFC کی یوز ہو رہے ہیں ان کو کم سے کم ان کی مینوفیکچرنگ کی جائے، کم سے کم ان کا استعمال میں لایا جا سکے. اور یہ جو گیسز زمین سے خارج ہوتی ہیں اس سے اوزون کی تہ 3 سے 5% کم ہو رہی ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ اوزون کی تہ میں جو سب سے بڑی کمی وہ انٹارکٹیکا کے اوپر ہوئی ہے. 1990 میں کلوروفلور کاربنز کے مرکبات کے استعمال کو 2000 تک روکنے کے لیے ایک بین الاقوامی معاہدے پہ دستخط بھی ہوئے تھے، لیکن ابھی تک اس پہ عمل درآمد نہیں ہو سکا. اوزون کی تہ کی تخفیف کی وجہ سے یعنی اس کی ڈپلیٹیشن کی وجہ سے جو الٹرا وائلٹ ریز ہیں وہ زمین کی سطح پہ پہنچتی ہے اور یہ ہماری جلدی سرطان، موتیا، شدید جسلاہٹ اور ہمارے مدافعتی نظام کی خرابی کی شکل میں نقصانات سامنے لاتی ہے. اس کے لیے ہمیں مندرجہ بالا اقدامات پہ عمل کرنا چاہیے تاکہ ہم اس ڈپلیٹیشن کو کم کر سکیں. جو اسٹوڈنٹ آپ کا یہ کوسچن آپ نے اس کو SST کی اپنی کاپی پہ نوٹ کرنا ہے اور یاد کرنا ہے.